ले जी, मिनाहिल मलिक को 24 घंटे का टाइम मिल गया है और 24 घंटे में अगर मिनाहिल मलिक जो है तमाम के तमाम सबूत और तमाम की तमाम हकाइक नहीं बताती, तो जिस शख्स के साथ मिनाहिल मलिक की वीडियो लीक हुई है, नाजेबा वीडियो लीक हुई है, वो शख्स सामने आ गया है और उसने कहा है कि आपके पास 24 घंटे हैं मिनाहिल साहिबा, इतनी नेक पारसा बनने की जरूरत नहीं है, FIA के दफ्तर जाने की जरूरत नहीं है, फेक मोबाइल देने की वहां पे जरूरत नहीं है, व्हाट्सएप डिलीट करके जो आपने अपना मोबाइल दिया है FIA वालों को उसमें से कुछ नहीं मिलेगा। अपना हकीकी मोबाइल दो जिसमें आपका व्हाट्सएप था, जहां पर आपकी मेरे साथ बातचीत होती थी, जहां पर आपने मेरी इज्जत का जनाजा निकाल दिया है। अपनी इज्जत का तो तुम्हें ख्याल नहीं था, लेकिन तुमने मेरा घर भी खराब कर दिया है। तुम्हारे पास 24 घंटे हैं, अगर 24 घंटे में तुमने तमाम के तमाम हकाइक सामने ना रखे तो मैं वो सब चीजें सामने लेके आऊंगा जो तुमने सोचा भी नहीं होगा। तमाम की तमाम अपने साथ की गई चैट्स, तमाम के तमाम अपने साथ तुम्हारे ताल्लुकात, कहां कहां हम मिलते थे, कहां कहां हम जाते थे, क्या क्या हमारे पास वीडियोस हैं, वो सारा का सारा मेरे पास तो रिकॉर्ड है, वो मैं सामने ले आऊंगा। मेरी इज्जत का जितना तुमने जनाजा निकालना था वो तो निकाल दिया है, लेकिन अब मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगा। अब बात यह है कि ये जो बंदा है शहरी नाम का, कहां से ताल्लुक रखता है, मिनाहिल की इससे दोस्ती कहां पर हुई, तमाम के तमाम हकाइक मैं सामने रखता हूं। शहरी नाम का ये जो लड़का है ये दुबई का मुकीम है, दुबई में ये रहता है और ये टिकटॉक पर लाइव आता है। अब बात ये है कि शहरी और मिनाहिल की मुलाकात कहां पर हुई, इनके ताल्लुकात आखिरकार इतने ज्यादा गहरे क्यों हो गए, कैसे मिनाहिल शहरी के कहने पर उसके पास दुबई जाती रही और शहरी मिनाहिल से मिलने पाकिस्तान आता रहा। वो शहरी 24 घंटे बाद तमाम के तमाम सबूत के साथ वायरल कर देगा। अब मिनाहिल की जो मुझे हकाइक पता लगी है, मेरे जराये से पता लगी है, वो मैं आपको बता दूं कि मिनाहिल के आपको पता है कि टिकटॉक पर 8.8 मिलियन तकरीबन फॉलोअर्स हैं। पाकिस्तान में नहीं बल्कि इंडिया में भी इसकी फॉलोअरशिप है और इंडिया में भी लोग इसे पसंद करते हैं। इससे पहले भी मिनाहिल मलिक की वीडियो जो है वो वायरल होती हैं और वीडियो जो वायरल होती है, तस्वीर वायरल होती है, तभी मिनाहिल मलिक का कहना था कि ये फेक है, ये AI जनरेटेड है, मेरा इस तस्वीर से कोई ताल्लुक नहीं है, वो भी नाजेबा तस्वीर थी। चले जी, लोगों ने इग्नोर किया और लोगों ने मिनाहिल को फिर से मोहब्बत देना शुरू की, एक्सेप्ट कर लिया। अब मिनाहिल टिकटॉक पर लाइव आना शुरू हो गई थी। आपको पता है इनके लाइव जो मैचेस होते हैं, लाइव एक दूसरे को इतनी इतनी गंदी सजाएं दी जाती हैं, वो हरकत करवाई जाती हैं, वो गंदी जुबान इस्तेमाल की जाती है कि अगर हम लोग किसी फैमिली में बैठे हों, हमारी बच्चियां नहीं देख सकती, हमारे बच्चे नहीं देख सकते। नौजवान नस्ल को पैगाम क्या जा रहा है, जो फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, जो टिकटॉक इस्तेमाल करते हैं, बेहतर जानते हैं कि इंतहाई गंदी जुबान इस्तेमाल की जाती है टिकटॉक पर जब लाइव आया जाता है और नाजेबा हरकत करवाई जाती हैं सजाओं के नाम पर। अब मिनाहिल मलिक टिकटॉक लाइव आना शुरू हो गई थी और मिनाहिल मलिक की दोस्ती शहरी से इस वजह से हो गई कि मिनाहिल को जब लगता था कि वो गेम हार रही है तो वो एक ही आवाज लगाती थी, शहरी कहाँ है। जैसी शहरी आता था, शहरी आकर लाखों रुपए की मिनाहिल मलिक को गिफ्टिंग करता था। मिनाहिल जो है हारा हुआ मैच जीत जाती थी और मिनाहिल दूसरों को सजा सुनाती थी। इस तरह इनकी जो ताल्लुकात हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ गए और बढ़ने की वजह यही थी, इसके पीछे पैसा ही है ना, पैसों की गिफ्टिंग की जाती थी मिनाहिल को पैसे मिलते थे। फिर मिनाहिल दुबई जाना शुरू हो गई, मलेशिया जाना शुरू हो गई, थाईलैंड जाना शुरू हो गई, पाकिस्तान में शहरी आ रहा है। अब ये नहीं सोचा जाता, फॉलोअर्स इनके ये नहीं सोचते, जिन 8.8 मिलियन लोगों ने फॉलोअर्स फॉलो किया हुआ है वो ये क्यों नहीं सोचते, वो इनसे ये सवाल क्यों नहीं करते कि बीबी एक मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक रखने वाली लड़की आए दिन दुबई जा रही है, मलेशिया जा रही है, UK जा रही है, US जा रही है। एक जो मिडिल क्लास बंदा है, एक मिडिल क्लास फैमिली के जो ताल्लुक रखता है, आपको पता है कि उनके घर के अखराजात पूरे नहीं होते, तो ये बीबी कैसे मुख्तलिफ किस्म के ममालिक के चक्कर लगा रही है। इनके फॉलोअर्स को ये सोचना चाहिए, ये पूछना चाहिए इन्हें फॉलो करने से पहले। अब इसकी जो 10 वीडियोस लीक हुई हैं, अब ये बंदी FIA के ऑफिस गई और इसने जाके बयान रिकॉर्ड करवाया जी ये सारा की सारी फेक वीडियोस हैं, ये झूठी वीडियोस हैं, ये तमाम का तमाम फ्रॉड है, ये मुझे बदनाम करने की कोशिश की जा रही है और मैंने तमाम के तमाम जो सबूत हैं वो FIA के ऑफिस दे दिए और मैंने बंदे का भी पता लगवा लिया, वो बंदा बहुत जल्दी गिरफ्तार हो जाएगा। लेकिन मुतनाज़ा बयान में शहरी ने कहा बीबी जरा झूठा जाके FIA बयान देनी पई है ना, ए बयान मैं सारे दे सामने जी हकीकत हैगी वो सारे दे सामने रख दांगा तो फिर तू मुंह लगाती फिरेगी। अब माँ बाप खामोशी नहीं तोड़ते, माँ बाप इस बच्ची को फेस कैसे करते हैं, ये जो बच्ची अपने माँ बाप को कैसे फेस करती है। इन लोगों को इज्जत से कोई फर्क नहीं पड़ता। इन लोगों का जो टिकटॉकर्स हैं
یقین مانیں ان کا عزت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہوتا. بے شرمی کی ساری حدیں پار کر جاتے ہیں. یہ صرف فیم حاصل کرنے کے لیے اپنی بیوی دوسرے کی بیوی بنا دی جاتی ہے, اپنا خاوند دوسرے کا خاوند بنا دیا جاتا ہے. کب ایک دن اسے بہن بنایا جاتا ہے, دوسرے دن اسے بیوی بنا دیا جاتا ہے, تیسرے دن اسے رکھیل بنا لیا جاتا ہے. اس طرح کا یہ کنٹینٹ کریٹ کرتے ہیں. ہماری نوجوان نسل کو یہ پیغام کیا دے رہے ہیں؟ ہمارے اس میں ان کے جو فالوورز ہیں, مناہل ملک کے اگر 8.8 ملین فالوورز ہیں, صرف یہ ٹک ٹاکرز ہی نہیں, میں تمام ٹک ٹاکرز کی بات کر رہا ہوں. بچے بھی ان کو فالو کرتے ہیں, نوجوان بھی ان کو فالو کرتے ہیں, ہمارے بوڑھے بھی انہیں فالو کرتے ہیں, اس طرح بچیاں بھی فالو کرتی ہیں, ہماری بڑی بہنیں بھی انہیں فالو کرتی ہیں, ہماری جو مائیں ہیں وہ بھی انہیں فالو کرتی ہیں. اور ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ ان لوگوں کو ہم لوگ انفلوئنسر کے طور پر سب کے سامنے پیش کرتے ہیں اور ان سے ہم لوگ مختلف قسم کے ایڈز کرواتے ہیں. ان لوگوں کو ہم لوگوں نے قومی ہیرو ہیروئن بنا دیا ہوا ہے. ان ٹک ٹاکر کو سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے جو اس حد تک گر سکتے ہیں, یہ آپ کو پتا ہے کہ نئی جنریشن کو کیا پیغام دے رہے ہیں. ہر ایک کے ہاتھ میں موبائل ہے. اب مناہل ملک کی ویڈیو جو ہے ہر ایک کے پاس موجود ہے, ایک دوسرے کو سینڈ کر رہا ہے, دوسرا تیسرے کو سینڈ کر رہا ہے, چوتھے کو سینڈ کر رہا ہے. اب اس کے بعد بھی یہ بندی کہہ رہی ہے کہ یہ فیک ویڈیوز ہے. اب اس کا فیصلہ تو ایف آئی اے کرے گی, لیکن اب شہری نے جو بیان دیا ہے, اب اس بیان کے بعد 24 گھنٹے کے بعد اب دیکھیں مناہل ملک کے کون کون سے کالے کرتوت شہری سامنے لے کے آتا. اس نے کہا میری جتنی عزت اچھلنی تھی اچھل گئی ہے, لیکن اب میں مناہل کو بھی نہیں چھوڑوں گا. اس کے جس کے ساتھ تعلقات تھے, جن کے ساتھ یہ ملنے جاتی تھی, میں تمام کی تمام چیزیں اور جتنے میں پیسے دیتا تھا وہ سب کے سامنے رکھوں گا. اب آپ دیکھیے گا کہ کچھ دن گزریں گے, ہفتہ گزرے گا, 15 دن گزریں گے, مہینہ گزرے گا, اس کے بعد روزمرہ کی روٹین کی طرح یہ بی بی پھر آ جائے گی. کچھ پہلے ہفتے میں یہ دوپٹہ لے کے ویڈیوز بنانا شروع کرے گی اسلامک, اس کے بعد اس کا دوپٹہ اتر جائے گا, اس کے بعد یہ سلیو لیس پہ آ جائے گی. اور پچھلی بار بھی یہی سین ہوا تھا, لوگوں نے پھر اسے ایکسیپٹ کر لیا تھا. اب بات یہ ہے کہ لہٰذا آپ لوگوں سے خدارہ گزارش ہے کہ اپنی نوجوان نسل کو, اپنے بچوں کو ان ٹک ٹاکر سے محفوظ کریں. یہ سستی شہرت پانے کے لیے کسی بھی حد تک گر سکتے ہیں. اب آپ کو پتا کہ اس نے جو ایف آئی اے کے آفس جا کے, یا کوئی بھی سرکاری آفس ہے, یا پتہ نہیں کہ آفس ہے کہ نہیں ہے, کسی جگہ بیٹھ کے اس نے وکیل کے آفس میں بیٹھ کے یہ ویڈیو بنائی ہے, اور اس کی 42 ملین پہ وہ ویڈیو چلی گئی ہے. اس کو شہرت چاہیے تھی, اس نے ویڈیو لیک کی, اس کی سہیلیوں نے کی, یا کسی کے تھرو وہ ویڈیو لیک ہو گئی. اب جو لوگ اے آئی کو سمجھتے ہیں, جو لوگ ایڈیٹنگ کو سمجھتے ہیں, وہ بہتر جانتے ہیں کہ یہ ویڈیو فیک تھی یا نہیں. اب 24 گھنٹے بعد اب دیکھیں گے کہ شہری جو ہے کیا دھماکہ لے کر سامنے آتا ہے. اور مناہل کو جو اس نے دھمکی دی ہے, مناہل اب اپنا وضاحتی بیان دیتی ہے یا نہیں دیتی, یا شہری کی جانب سے اور ویڈیوز لیک ہوں گی, شہری کی جانب سے تمام کے تمام جو ثبوت ہیں وہ سامنے رکھے جائیں گے. دیکھا جا رہا ہے کہ شہری جو ہے ایک ایلیٹ کلاس فیملی سے تعلق رکھنے والا بندہ ہے, پیسہ بے انتہا ہے, سونے کی چینز پہنی ہوئی ہیں, یعنی لوگوں پر بے انتہا پیسہ نچھاور کر دیتا ہے. تو مناہل ملک کیا وہ پیسے کی لالچ میں آ کر اس کے پاس جاتی رہی, یا یہ مناہل ملک کے پاس یہاں پہ ہوٹل آتا رہا؟ اب 24 گھنٹے بعد تمام کے تمام جو حقائق ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. تب تک آپ سے گزارش ہے کہ جس بندے نے ان ٹک ٹاکرز کو فالو کیا ہے, اگر آپ لوگ اپنی نسل بچانا چاہتے ہیں نا, ان کو انفالو آج سے کرنا شروع کر دیں.